बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, ये सन 2009 की बात है। एक शख्स सतोशी नाकामोटो ने पहली मर्तबा दुनिया के सामने एक नई करेंसी को मुतारिफ़ कराया, इंट्रोड्यूस कराया, और इस करेंसी को उसने क्रिप्टो करेंसी का नाम दिया। ये लफ्ज़ क्रिप्टो करेंसी दुनिया के लिए एक अजीब सा नाम था, तो लोग बड़े हैरान हुए, और इससे ज़्यादा इस बात पर हैरान हुए कि ये क्रिप्टो करेंसी फ़िज़िकली छुई नहीं जा सकती थी, जैसा कि आमतौर पे कोई सिक्का, कोई कॉइन आप उसे छू सकते थे, लेकिन आप इसे विजुअली लैपटॉप की स्क्रीन पर या कंप्यूटर पे देख सकते थे। तो लोग बड़े हैरान हुए, और इसकी जो प्राइस मुकर्रर की गई वो $0.01 थी। लोगों ने इसे एक बहुत ज़्यादा हल्का लिया और इसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी। दोस्तों, फिर लोगों ने इसके ऊपर तवज्जो देना शुरू कर दी, और एक शख्स ने 10,000 जो बिटकॉइन हैं उनको ख़रीदा, और जब उसे ज़रूरत हुई तो इन 10,000 बिटकॉइन के बदले में उसने एक पिज़्ज़ा खा लिया, और फिर वो पिज़्ज़ा यौम पिज़्ज़ा के तौर पे, पिज़्ज़ा डे के तौर पे दुनिया में मनाया जाने लगा। उसके पीछे कहानी ये थी कि आज सन 2025, ठीक 15 साल बाद, इससे पहले लोग इसकी अहमियत नहीं जानते थे, वही पिज़्ज़ा जो ख़रीदा गया था, एक बिटकॉइन अब तक जो सबसे ज़्यादा ऊपर गया $1,00,000 से ऊपर गया था। तो ये बड़ी अनजानी और बड़ी बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ बात थी कि कोई सिक्का $1,00,000 तक की प्राइस को छू सकता है, और जिन लोगों ने इस वक्त इसको गंवाया था वो लोग पछताए। लेकिन कुदरत ने फिर एक और मौका दिया, और ये दूसरा मौका था कि दुनिया इसको एक्सेप्ट करती, और डॉक्टर निकोलस कोकलस ने ये सिक्का मुतारिफ़ कराया, और कीमत $3,14,159 रखी। और इस बात पर भी दुनिया के तमाम लोग बड़े हैरान हुए, जिस तरह बिटकॉइन को लेके हैरान हुए थे कि क्या इसकी कीमत भी $1,00,000 से ज़्यादा हो सकती है। हालांकि लोगों ने प्रेडिक्शन ये भी किए कि ये मज़ीद $1 मिलियन तक पहुंचेगी। तो जब लोगों ने सुना कि इसकी जो प्राइस है, जीसीवी वैल्यू है, वो $3,14,159 है, इस पर भी लोग बहुत हैरान हुए। और जो एक्सचेंजेस के ऊपर वर्क करते थे, क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजेस पर वर्क करते थे, ट्रेडिंग करते थे, उन्होंने अपनी एक मेज़रमेंट बना ली, कैलकुलेशन बना ली। उसकी बुनियाद पर उन्होंने ये बात कही कि ये नामुमकिन है। और वो लोग जिन्होंने इसके ऊपर माइनिंग की थी, वर्किंग की थी, तो उन्होंने कहा ये मुमकिन है, और दर हकीकत ऐसा ही है, क्योंकि नई चीज़ कोई सी भी आती है तो लोग बहुत हैरान होते हैं। और ये दूसरा मौका है कि लोगों ने इस अपॉर्चुनिटी को नहीं छोड़ा और फ़ौरन इसको होल्ड करके अपने वॉलेट में रखा। और इस अपॉर्चुनिटी को कैश कराने के लिए लोगों ने मुख्तलिफ़ सेमिनार, मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंस और मुख्तलिफ़ किस्म की लेन देन आपस में शुरू कर दी, और उसके नतीजे आना शुरू कर दिए। तो दोस्तों, लोग काविशें कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, उनकी एफ़र्ट्स अभी तक जारी हैं, और उसी एफ़र्ट्स के हवाले से हम आपको ये न्यूज़ देना चाहते हैं कि लोग हर तरीके से ये मालूम करना चाहते हैं कि जीसीवी वैल्यू जो $3,14,159 है, क्या ये मुमकिन है। तो इसी हवाले से इस वक्त मार्केट में बेशुमार AI टूल्स हैं। उनमें से एक मैटरिंग AI है, जिसे मैटर AI भी कहा जाता है। जब उस टूल के ज़रिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये पूछा गया कि जीसीवी वैल्यू के हवाले से
آپ اپنی رائے دیں۔ تو انہوں نے یہ رائے دی، یس GCV ویلیو از پاسبل۔ میٹرنگ AI نے یہ بات بھی بتائی کہ ڈاکٹر نیکولس کوکولس اور کوشاشی میں کیا تعلق ہے، تو اس کے حوالے سے اس نے وہی بات بیان کی کہ یہ دونوں مل کر GCV ویلیو کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ جو ٹول ہے AI آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا، اس نے اس کی بھی تصدیق کر دی ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھی نیوز ہے ہمارے لیے کہ اب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے لوگ یہ پرکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ GCV ویلیو ممکن ہے۔ تو دوستو اب آگے ایک اور نیوز کی طرف چلتے ہیں، اور یہ نیوز پائی ٹوڈے کے حوالے سے ہے۔ اس کا بہت زیادہ جو ہے چرچا ہے اس وقت سوشل میڈیا پہ، خاص طور پر پائی نیٹ ورک کے حوالے سے، کہ GCV ویلیو اس دن ضرور آئے گی۔ اگر آئے گی اور نہیں آئے گی تو کیوں نہیں آئے گی، تو اس کے اوپر بھی کچھ انالائسس، کچھ تجزیہ کر لیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے مختلف یوٹیوبرس اور سوشل میڈیا پہ پائی نیٹ ورک کے حوالے سے بہت ساری جو ہے نیوز سرگرم ہیں، جن میں خاص طور پر GCV ویلیو کے حوالے سے زیادہ آپ کو نیوز ملے گی کہ 28 جون سن 2025 کو GCV ویلیو کا اعلان کر دیا جائے گا۔ تو دوستو اس طرح کی جو انفارمیشن ہوتی ہیں صرف ریٹنگ کے لیے ہوتی ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ پائی نیٹ ورک ایک پروسیس میں ہے، جو آپ کے سامنے پروسیس کمپلیٹ ہو رہا ہے۔ اگر آپ کے پیچھے ہوتا یہ سارا کام تو آپ یقین نہیں کرتے، کیونکہ وہ آپ کے سامنے روزانہ کچھ نہ کچھ نئی ٹولز آتے رہتے ہیں، تو آپ کو یقین ہوتا رہتا ہے۔ اور سب سے اہم بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پائی اوپن مینٹ اس وقت تک لانچ نہیں ہو سکتا جب تک کہ 70% کتنے 70-75% نوٹ کو اس میں انٹیگریٹ نہیں کر دیا جاتا۔ اس وقت 2 درجن سے زائد جو نوڈ یوز ہو رہے ہیں، جو کسی بھی GCV ویلیو کے لیے نہ کافی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ورژن استعمال ہو رہا ہے وہ 90.1.6 یوز ہو رہا ہے۔ اس ورژن کو اگر اپ گریڈ کیا جاتا ہے اور 20 ورژن یا 21 ورژن یا 22 ورژن جو سپر ورژن کہلاتے ہیں، تو GCV ویلیو کے لیے اس کا ہونا لازمی ہے۔ اگر یہ ورژن اور یہ نوڈ جو میں نے آپ کو سامنے ابھی ذکر کیا، تقریباً 2 لاکھ نوڈ موجود ہیں، اور ابھی تک کرپٹو کرنسی کی دنیا میں سب سے بڑی تعداد ہے نوٹس کی جو پائی نیٹ ورک یوز کر رہی ہے۔ اتنے نوٹس تو میں پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، بٹ کوئن کے پاس بھی نہیں ہے، ایتھیریم کے پاس بھی نہیں ہے، جتنے یوز یہ نوٹ کر رہی ہے۔ نوٹ کی اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے، اس پر بھی کبھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے ہم اور آپ بیٹھ کر۔ تو ابھی جو میں آپ کو کرنٹلی یہ بتا رہا ہوں کہ ایسا کوئی سین نہیں ہے، ایسا کوئی نیوز نہیں ہے کہ جہاں آپ یہ یقین کر لیں کہ 28 جون آئے گی تو ہم GCV ویلیو کا استعمال کر لیں گے۔ ابھی تمام کام پروسیس میں ہیں، صبر رکھیے، انشاءاللہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ تو یہ نیوز میں آپ کو اس لیے شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ کو پل پل کی خبر رہے، اور جو لوگ اس طرح کی خبریں چلاتے ہیں کہ GCV ویلیو 28 جون سن 2025 کو آ جائے گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پائی نیٹ ورک کے انٹرنل سسٹم کو بالکل بھی نہیں جانتے۔ دوستو اب ہم بات کرتے ہیں ڈاکٹر نیکولس کوکولس سر کے حوالے سے کہ انہوں نے سن 2025 14 مئی ٹو 16 مئی جو بات کہی تھی، کچھ اس کا بھی ذکر کر لیا جائے۔ ڈاکٹر نیکولس کوکولس نے سن 2025 14 مئی سے 16 مئی کے دوران جو اسپیچ کی تھی اسے دنیا بھر میں یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے اپنی اسپیچ میں کہا کہ میں ڈاکٹر نیکولس کو فاؤنڈر آپ کو یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں بہت زیادہ ٹیکنالوجی کا پرجوش حامی ہوں، اور چاہتا ہوں کہ دنیا کے ہر خطے کے اندر، ہر ملک کے اندر، ہر علاقے میں لوگ ٹیکنالوجی کو جان سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بات کی کہ
Today I am not just here to talk about technology. I am here to talk about belief. मैं यहाँ पर जो है गुफ्तगू करने नहीं आया टेक्नोलॉजी के हवाले से, मैं गुफ्तगू करने आया हूँ सिर्फ़ और सिर्फ बिलीव के ऊपर। तो दोस्तों, ये जो बिलीव है हमारा और आपका जीसीवी वैल्यू के हवाले से कि $3,14,159, उस बिलीव के ऊपर उन्होंने बात की है कि यकीन मोकम अमले पे हम मोहब्बत फातह आलम। तो जब बिलीव होता है तो हर चीज़ आपके नज़दीक आ जाती है। इसी बिलीव के ऊपर उन्होंने एक बात की कि हम जो है टेक्नोलॉजी की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं बिलीव की। तो फोकस दी इन्होंने टेक्नोलॉजी से ऊपर क्या चीज़ होती है, बिलीव। उन्होंने एक बात कही कि हम यहाँ जो है पाई नेटवर्क के लिए एक साथ जमा नहीं हुए, बल्कि एक विजन के लिए जमा हुए, जिसके ज़रिए हम जो है दुनिया में ग्लोबल फेयरनेस पैदा कर सकें और साथ में सस्टेनेबल इकोसिस्टम कायम कर सकें, जहां हर शख्स फ़ायदा उठा सके और उसकी एक्सेस हो उस वैल्यू की तरफ जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में मौजूद है। तो दोस्तों, ये वैल्यू क्या है? ये वही वैल्यू है जिसका हम जिक्र बार बार करते हैं, जीसीवी वैल्यू। उसी का जिक्र उन्होंने छुपे हुए अंदाज में कहा है कि टू एक्सेस द वैल्यू ऑफ ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तकमील के हवाले से उन्होंने पायनियर को बताया कि हम एक ऐसा डिसेंट्रलाइज इकोसिस्टम दुनिया को देने जा रहे हैं जो दीगर बनिस्बत सिस्टम से बहुत ज़्यादा ताकतवर है, और हम डेवलपर को ये मौका फराहम कर रहे हैं कि वो यहाँ पर एप्लीकेशन के ऊपर आज़ादाना तरीके से वर्क कर सकें। और इसके अलावा उन्होंने जो अहम बात की वो काबिल तवज्जो है मेरे पायनियर, वो सुन लें। वी हैव लिसन टू द कम्युनिटी। हमने कम्युनिटी की बात को सुन लिया है, हमने कम्युनिटी की चर्चा को जान लिया है। और पायनियर की एक एक बार डॉक्टर निकोलस कोकलस के पास पहुंचती रहती है, तो इसीलिए उसका इन्होंने ज़िक्र किया है। 1 मिनट की बात की जिसका सबको इंतज़ार है। उन्होंने कहा कि हम ओपन मिनट के बिल्कुल नज़दीक हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसे लाइव कर दें, क्योंकि उन्होंने कुछ निशानदेही की KYB के हवाले से, KYC के हवाले से और उस प्रोटेक्शन के हवाले से कि लोग जो स्कैम करते हैं, फ्रॉड करते हैं, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो कुछ क्रिप्टो करेंसी दुनिया में होता है, उसका ऊपर उन्होंने इज़हार ख़याल किया। उन्होंने कहा कि जो टाइम है लॉन्च करने का, वो टूल्स है, APIs है, सपोर्ट रिसोर्सेज हैं, नोट्स हैं और पाई की तामीर है। मिशन के बारे में बताया कि हम कोई क्वीन क्रिएट नहीं कर रहे, बल्कि हम दुनिया को ये बता रहे हैं कि इंटरनेट कैसे काम करता है, और हम ये बता रहे हैं कि जो पर्सनल डेटा है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के हवाले से कि वो डिसेंट्रलाइज है, टेक्नोलॉजी से वाबस्ता है और इखलाकियात के साथ उसका चुनाव होता है। तकरीर के इख्तिताम से पहले पायनियर्स को मुखातिब होते हुए कहा कि आज रात आप मेरी बात को गौर से सुन लो। यू आर नॉट जस्ट एन ऑर्डिनरी क्रिप्टो माइनर, यू आर लेइंग द फर्स्ट ब्रिक्स फॉर ए मोर जस्ट डिजिटल वर्ल्ड। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की पायनियर के हवाले से कि आप एक क्रिप्टो माइनर नहीं हो जिस तरह दीगर क्रिप्टो माइनर होते हैं और आए और चले गए। आप मेरे लिए ख़ास हो, और ऐसे ख़ास हो कि वो लोग जिन्होंने क्रिप्टो करेंसी के ऊपर, पाई नेटवर्क के ऊपर मुसलसल वर्किंग की है, मुसलसल माइनिंग की है, वही डॉक्टर निकोलस कोकलस
سر کے لیے اہمیت رکھتے ہیں، بہت اہم ہیں، بہت خاص ہیں، اسی بات کا طرف اشارہ کیا ہے اور کہا ہے کہ آپ اس ڈیجیٹل دنیا کو منصفانہ طور پر لے کے آگے بڑھیں گے۔ اور پھر انہوں نے ایک اور بات کی آخر میں جو اہم ہے، بی پیشنٹ، صبر کیجیے، بلیو، یقین رکھیے، اینڈ ٹاک ایکشن، اور ٹیک ایکشن، اور ایکشن لیجیے، عمل کیجیے۔ تو یہ تینوں جو اہم باتیں ہیں ان کا تعلق جی سی وی ویلیو سے ہے کہ ہر چیز کے پیچھے صبر موجود ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے اور عمل ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد انہوں نے تمام پائنیئر کا شکریہ ادا کیا اور ایک خوبصورت جملے کے ساتھ انہوں نے اپنی تقریر کا اختتام کیا۔ ون پائی فار آل، آل فار ون پائی، پائی سب کے لیے اور سب پائی کے لیے۔ اسی خوبصورت جملے کے ساتھ انہوں نے اپنی تقریر ختم کی۔ تو دوستو، یہ اتنی خوبصورت اسپیچ تھی جس کے اوپر کسی پائنیئر نے بہت کم دھیان دیا، کیونکہ اس میں جو جملے تھے ذو معنی، جو اشارہ کر رہے تھے، بتا رہے تھے ہماری اس کاوش کے حوالے سے جو ہم جی سی وی ویلیو کے لیے کام کر رہے ہیں، تو وہ اس کا ہی ذکر کر رہے تھے۔ کیونکہ انہوں نے، ہم آپ کو بار بار بتا چکے ہیں کہ